वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और आपको बताएं कि नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा है कि इसराइल ने सोमाली लैंड को तस्लीम कर और वज़ीर ख़ारजा भेजकर सोमाली के बैनुल-अक़वामी तस्लीम शुदा सरहदों पर बराह रास्त हमला किया है। पाकिस्तान सोमाली को खुद मुख्तारी का एहतराम और हिमायत करता है। इस्लामी ताउन तंजीम के वज़राए ख़ारजा कौंसिल के गैर मामूली इजलास से ख़िताब करते हुए इसहाक डार ने कहा कि इसराइल का सोमाली लैंड को तस्लीम करना और इसराइली वज़ीर ख़ारजा के सोमाली लैंड जाने की गैर कानूनी और गैर हकीकी कार्रवाई की शदीद मजम्मत करते हैं। इसहाक डार ने कहा है कि इसराइल के वज़ीर ख़ारजा के सोमाली लैंड के दौरे की मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान सोमाली की खुद मुख्तारी, वहदत और इलाकाई सालमियत की मुकम्मल हिमायत करता है। इसराइली वज़ीर ख़ारजा का सोमाली लैंड का दौरा इंतहाई तशवीशनाक है। यह सरहदों पर बराह रास्त हमला है। उन्होंने कहा कि बैनुल-अक़वामी क़वानीन के तहत रियासत की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत लाजमी है। कोई बैरूनी इदारा या रियासत इस हकीकत को बदलने का कानूनी या इख्तलाफ हक नहीं रखती है। इसी किसी भी बयान या अमल को कानूनी या सियासी असर हासिल नहीं होगा। जमरूद में ट्रैफिक के अलमनाक हादसे में दुल्हा समेत 4 अफराद जहां भाग हो गए। ज़िले खैबर के इलाके जमरूद में कार और ट्रक में तसादुम के नतीजे में दुल्हे समेत 4 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए, जबकि एक शख्स जख्मी हो गया। दुल्हा अपने दोस्तों के हमरा सलून से वापस आ रहा था कि हादसा पेश आया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक जहां भाग अफराद में मंसूर, नौमान, मुजसुहेल, जोराब और खुशदिल शामिल हैं। जहां बाग अफराद की नाशे करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दी गई हैं। पुलिस ने जाए वकवा को घेरे में लेकर शवाहिद इकट्ठे करने के लिए और हादसे की वजूहात जानने के लिए मजीद तहकीकात का आगाज कर दिया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने इल्ज़ाम आयद किया है कि हैदराबाद से कराची वापसी पर उनके रास्ते में जगह जगह रुकावटें डाली गईं। उन्हें हैदराबाद से कराची पहुंचने में 7.5 घंटे लगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने हैदराबाद से कराची पहुंचकर अपने वीडियो पैगाम में कहा कि हैदराबाद से कराची वापसी पर हमारा रास्ता रोका गया, हमें जानबूझकर वीरान रास्ते पर धकेला गया। सुहेल आफरीदी का कहना था कि मजबूरन हमें वीरान रास्तों से होकर कराची पहुंचना पड़ा। मैं कराची पहुंच गया हूं, जलसा तो होगा। ख्याल रहे कि कराची के डिप्टी कमिश्नर ईस्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाग़ जनाह में आज जलसे की इजाज़त दे दी है, लेकिन फिर भी PTI ने मज़ार क़ायद के गेट पर जलसे का ऐलान किया है। वज़ीर दाखिला सिंध ज़िया लंजार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वार्निंग देते हुए कहा कि अगर शहर की किसी भी सड़क पर जलसा हुआ तो हुकूमत सिंध सख्त एक्शन लेगी। ज़िया लंजार ने कहा कि PTI के साथ शायद कराची के अवाम नहीं है, इसलिए वो मैदान के बजाय रोड पर जलसा करना चाहती है। उन्होंने कहा कि इजाज़त मिलने के बावजूद जलसा गाह छोड़कर रोड शो करने के इसरार बहानेबाजी है। ग्राउंड से बाहर जलसे की इजाज़त नहीं मिलेगी। किसी भी सड़क पर जलसा होगा तो हुकूमत सिंध सख्त एक्शन लेगी। सिंध हुकूमत ने PTI को जहां जलसे की इजाज़त दी वहीं जलसा करे। वज़ीर दाखिला सिंध ने मजीद कहा कि हुकूमत की रद को चैलेंज करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। ज़िया लंजार का मजीद कहना था कि टकराव की सूरत में नताइज भुगतना होंगे और कानून की खिलाफ वर्जी पर जलसे का इजाज़तनामा भी मनसूख होगा। दौर जदीद में जहां दुनिया तेज़ रफ्तार और महफूज ट्रांसपोर्ट सिस्टम की जानिब बढ़ रही है, वहीं पाकिस्तान में रेलवे जैसी सस्ती और अवामी सफरी सहूलत मुसलसल जवाल का शिकार नजर आती है। अरबों रुपए की आमदन के बावजूद रेलवे का निज़ाम आज भी खस्ताहाल पटरियों, खराब सिग्नल सिस्टम और लाल हरी झंडियों के सहारे चल रहा है। डरकी से घोटकी तक पेश आने वाले बार बार ट्रेन के हादसा इस निज़ाम की नाकामी का वाज़ेह सबूत है, मगर इसके बावजूद ना स्टेशन की हालत बदली और ना ही मुसाफिरों की सलामती यकीनी बनाई जा सकी। रेलवे के बिगड़ते हुए निज़ाम पर एक तफसीली रिपोर्ट तैयार की है हमारे नुमाइंदे अली रजा सुमरो ने। मुलाहिज़ा फरमाएं। पाकिस्तान में महफूज और मयारी सफरी सहूलियत हासिल करना अब ख्वाब और महंगी ज़रूरत बन चुका है, जहाँ जानी और माली दोनों खतरात दरपेश हैं। मुल्क की सबसे सस्ती सफरी सहूलत रेलवे हुकूमत की अदम तवज्जो और महकमा रेलवे की मुबैना गफलत और बदनिज़ामी का मुँह बोलता सबूत बनती जा रही है।
دور جدید میں دنیا جہاں ریلوے نظام کو جدید ٹیکنالوجی، تیز رفتار ٹرینوں اور محفوظ سفری سہولت سے ہم آہنگ کر چکی ہے، وہیں پاکستان ریلوے میں اربوں روپے کی آمدن کے باوجود آج بھی پرانی اور خستہ حال پٹریوں پر جھنڈیوں کے سہارے دوڑائی جا رہی ہے۔ ڈیرکی سے لے کر گھوڑکی تک مواصلاتی نظام بہتر نہ ہونے کی وجہ سے مسافر اور مال بردار ٹرینوں کے متعدد حادثات کے باوجود ریلوے نظام میں کوئی نمایاں بہتری نہ آ سکی ہے۔ ریلوے کا نظام الحمدللہ بہترین چل رہا ہے، لیکن ہے پرانا۔ ہاں، بنیادی مسائل ہیں، جیسے کہ پانی کا مسئلہ ہے، یہاں فیکٹریاں ہیں 2-3 کو بھی کافی مرتبہ میں نے بھی کہا ہے، ابھی تک انہوں نے کوئی صحیح جواب نہیں دیا۔ لائٹنگ کی بھی سہولت نہیں ہے۔ ڈیرکی جو ہے اس وقت جو ایک معاشی ہب ہے، ڈسٹرکٹ کا بڑا ہب ہے۔ ریلوے اسٹیشن پہ سہولیات کی فقدان ہے، اسٹیشن بھی جو ہے نا اس کو اپ گریڈ کیا جائے۔ ایکسپریس ٹرین کا اسٹاف یہ ہے کیونکہ اس پہ نا 4 لاکھ کے قریب جو ہے نا 2 تحصیلوں کے لوگ رہتے ہیں۔ یہ فائدہ جو ہے نا پبلک پرائیویٹ ٹرانسپورٹ والے اٹھا رہے ہیں، سارا ریونیو وہ کلیکٹ کر رہے ہیں، اور سندھ کا جو ہے نا ویلکمنگ پہلا ریلوے اسٹیشن ہے صادق آباد کے بعد۔ میری درخواست ہے حکام بالا سے کہ جو ہے نا وہ اس طرف توجہ دیں۔ صنعتی اداروں کے شہر ڈیرکی کے شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ شہر حکومت کو اربوں روپے ریونیو فراہم کرتا ہے، اس کے باوجود بھی یہاں کے لوگ بسوں کا مہنگا سفر کرنے پر مجبور ہیں۔ انہوں نے حکومت وقت اور محکمہ ریلوے سے مطالبہ کیا ہے کہ ڈیرکی ریلوے اسٹیشن پر مزید ٹرینوں کا اسٹاف بحال کیا جائے اور ڈیرکی سے گھوڑکی تک ریلوے نظام کو بھی بہتر بنایا جائے تاکہ عوام کو سستے اور بہتر محفوظ ریلوے کی سفری سہولیات مستفید ہو سکے۔ کیمرامین محمد سلمان کے ساتھ علی رضا سمرو، NTN نیوز، ڈیرکی۔ سیکیورٹی وجوہات کے باعث بھارت میں T20 ورلڈ کپ نہ کھیلنے کے معاملے پر بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ ICC کو خط لکھنے کے بعد جواب کا منتظر ہے۔ BCB نے 2 روز قبل ICC کو بھارت میں میچز نہ کھیلنے کی وجوہات کے بارے میں تفصیلی خط لکھا تھا۔ خط میں تمام شواہد بھی تفصیل کے ساتھ پیش کیے گئے کہ بھارت میں کھیلنا ممکن نہیں۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے صدر امین الاسلام کا کہنا ہے کہ ICC کی جانب سے ابھی جواب نہیں آیا۔ ICC کے ساتھ تمام ثبوت اور ضروری دستاویزات شیئر کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے تمام تحفظات کے حوالے سے ICC کو آگاہ کر دیا ہے۔ ہمارے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں، ہمیں حکومت کی ہدایت کے مطابق چلنا ہے۔ امین الاسلام نے مزید کہا کہ میں اس پر کوئی تبصرہ نہیں کر سکتا کہ اگر ہمارے میچز سری لنکا منتقل نہیں کیے جاتے تو ہم کیا کریں گے۔ جب ICC جواب دے گا تو پھر ہی اس حوالے سے کوئی فیصلہ کریں گے۔ ملک بھر میں شدید ٹھنڈ کی لہر جاری ہے اور ہنزا میں پارہ -20 ڈگری تک پہنچ گیا۔ عالمی موسمی ویب سائٹ کے مطابق ہنزا میں کم سے کم درجہ حرارت 20 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ آج صبح سویرے کوئٹہ میں کم سے کم درجہ حرارت -1 ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے علاوہ اسلام آباد میں 2 ڈگری، لاہور میں 3، پشاور میں 4 اور کراچی میں 7 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ ادھر گلگت بلتستان کے علاقوں، ہنزا اور استور کے بالائی علاقوں میں خون جماتی سردی ہے، جس کے باعث نظام زندگی متاثر ہو رہا ہے، تو دوسری جانب وزیر تعلیم سندھ نے سردی کے باعث اسکولوں میں آمد کے اوقات کار تبدیل کر دیے۔ سرکاری اور نجی اسکول صبح 9 بجے کھولے جائیں گے۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ فیصلے کا اطلاق پیر سے 26 جنوری تک رہے گا۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ اردو کے نامور شاعر، سفرنامہ نگار اور کالم نگار ابن انشا کی برسی آج منائی جا رہی ہے۔ ابن انشا کی غزلیں اور نظمیں آج بھی بے حد مقبول ہیں۔ ابن انشا اردو ادب کی وہ ہمہ جہد شخصیت تھے جنہوں نے شاعری، نثر، مزاح اور سفرنامہ نگاری پر میدان میں اپنی الگ پہچان بنائی۔ ان کی شاعری میں زندگی کی تلخیوں کے ساتھ ساتھ محبت اور انسان دوستی کا پیغام بھی نمایاں ہے۔ 11 جنوری 1978 کو لندن میں انتقال کر گئے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔